पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी तादाद में अपने प्रोटेस्ट रैली को लेकर डी चौक में मौजूद है, लेकिन यहां से कहानी खत्म नहीं होती। यहां पर कहानी का आगाज होता है। मोहसिन नकवी पेश पेश नजर आते हैं, लेकिन हुकूमत के बड़े बड़े सियासतदान, बड़े बड़े उनके वुज़रा गायब हैं। दो वुज़रा हैं जो अपनी शायद जॉब डिस्क्रिप्शन की वजह से आपको नजर आ रहे हैं। अता तारड़ साहब, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आ जाती है, उनकी कोई फुटेज आ जाती है। दूसरी तरफ पंजाब से अज़मा बुखारी, इसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वो इसमें कोई किरदार अदा क्यों नहीं कर रहे? कुछ बयानात ख्वाजा आसिफ की तरफ से दिए जा रहे हैं, बट अदरवाइज पॉलिटिक्स एग्जिस्ट करते हुए नजर नहीं आ रही। क्या ये इंस्टीट्यूशन ही खत्म हो गया है? क्या सियासतदान सियासी तरीके से इस मामलात को हल करने से कासिर हैं? एक तरफ इमरान खान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो ये कहती है कि हमने हुकूमत से बात नहीं करनी, इनके पल्ले कुछ नहीं है, ताकत जिनके पास है हम तो उनसे बात करेंगे। कुछ बातचीत के सिग्नल्स भी मिलते हैं, बातचीत चल भी रही है, लेकिन सियासतदान क्या बिल्कुल ही अपने मोर्चे को छोड़कर गायब हो गए हैं? वो इस मामले में लीडरशिप स्किल दिखाते हुए नजर क्यों नहीं आ रहे? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, पाकिस्तान की इस वक्त बड़ी सियासी जमात के सदर, वो कहां पर गायब हैं? क्या उनको खुद उठाकर पार्टी ने बैक बर्नर पर रख दिया है, या वो तैयार ही नहीं है कोई लीडिंग किरदार अदा करने में? बात करते हैं। इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा जनाब शेख रुहेल असगर साहब। रुहेल असगर साहब, लाहौर एकदम खुला था, रिस्पॉन्स भी नहीं किया, लाहौर से लोग भी नहीं निकले, लाहौर से लोग यहां पहुंचे भी नहीं, लाहौर अब दोबारा बंद किया जा रहा है। खदशा यह है कि लाहौर से अब लोग शायद निकल कर आ जाएं जब ये रैली यहां पर पहुंच चुकी है। सियासतदान कहां गायब है? अच्छा, आपने तीन चार जो बड़े अक्ल फहम के मालिक हैं, बहुत बड़े दिमाग हैं, वो उनके साथ तो मैं मुकाबला नहीं कर सकता। मैं एक जाहिल सा, अनपढ़ सा, गंवार सा आदमी। मैं जो समझता हूँ, देखिए मैं आपको गुजारिश करूँ, इस वक्त मैंने कल ये कहा था कि या तो हुकूमत जो है स्टेट हुकूमत नहीं स्टेट, या तो स्टेट अपना किरदार अदा करे और या फिर आप क्विट कर दें। दरमियान वाला रास्ता नहीं है कोई भी। कभी मैं सुनता हूँ जी बैकडोर डिप्लोमेसी हो रही है, बैकडोर आपके मुज़ाकरात चल रहे हैं, आज उसके साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं। ये आपकी कमजोरी की ज़ाहिर करती है, और कमजोर लोगों के साथ तो कोई नहीं चलता, ना कोई चलता है ना कोई बात करता। अब यहाँ पे एक और बात आपने अभी इरशाद फरमाई कि सियासतदान इस वक्त बड़ी सेंसिटिव पोजीशन है। अब सियासतदानों को तो आप नहीं ला सकते ना, आप उनको सामने नहीं ला सकते। आप मैं मिसाल के तौर पे क्यों नहीं हो सकता? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अगर इस वक्त मीडिया को बुलाएं और आकर कहें कि ये मेरा मुल्क है, मैं यहां पर इस वक्त ये इंतशार नहीं देख सकता, एक बड़ी सियासी जमात के कायद के तौर पर मैं जा रहा हूं और मैं जाकर बात करूंगा, मैं इसको हल करूंगा, नवाज शरीफ साहब को कौन रोक सकता है ये करने से? ये इस वक्त मैं आपको गुजारिश करूं, एजेंडा क्या है उनका? नवाज शरीफ क्या करेगा वहां पे? आप एजेंडा देखें ना, पहले मुझसे आप उनके एजेंडे पे डिस्कस करें कि उनका एजेंडा क्या है। जो मैं समझ पाया हूं, जो मुझे पता है, जो मेरे सामने चीज आ रही है, वो तो ये है कि इमरान को रिहा करो। तो नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट के जज तो नहीं है, ना हाई कोर्ट के जज है, ना वो सेशन कोर्ट के जज है, तो कैसे रिहा कर देंगे वो? आपकी पार्टी के लोग राना सनाउल्लाह कहते हैं, अब मैं कोट कर देता हूं, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, मुतादिद मौके पर कहा कि हमारे साथ बैठ जाएं, बातचीत कर लें, रिहाई का रास्ता निकल आएगा, उस पर बात कर लेते हैं। अब जब एक सियासतदान, एक मिनिस्टर जो है वो बैठकर ये ऑफर्स करेगा, तो मतलब वो करता। मैं यही तो आपको कह रहा हूँ, यही तो मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि यही चीजें जो है वो आपकी कमजोरी इजहार करती हैं। और ये आपने देखा, आपने 6 बंदों के नाम लिए हैं और 6 बंदों की मुख्तलिफ सोच है। एक शख्स कह रहा है कि मार दो, जला दो, तबाह कर दो इनको। चले हम वन बाय वन बात कर लेते हैं, हम वन बाय वन बात कर लेते हैं। अप्रोच ख्वाजा आसिफ की, सबसे पहले इसके ऊपर बात बताएं मुझे। ये अप्रोच के ताकत के इस्तेमाल के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। मैं वो यस कर रहा हूँ, एक्सट्रीम है। मैं यही आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि स्टेट को एज ए स्टेट एक्ट करना पड़ेगा। ये तो एक मजाक बन जाएगा ना फिर। तो ठीक है, कोई मुझे पसंद नहीं आया तो मैं 10,000 बंदा, 20,000 बंदा लेके जाके वहां बैठूंगा, तो मैं कहूंगा नहीं बस मैं तो आ गया हूं, और लोगों की जानों के खतरे में डाल के उनकी जानों के साथ खेलूंगा। ये कोई तरीका नहीं है, ये कोई तरीका नहीं है। एक शख्स है जिसको मैं बार बार कह रहा हूं कि उसके कान में जाके बताओ यार, तुम वजीर आला हो, एक सूबे के वजीर आला हो, तुम कर क्या रहे हो, तुम्हारा एक्ट क्या है?
مطلب اگر وہ شخص وہاں سے چلتا ہے اور 40-50 ہزار بندہ وہاں سے پختونخوا سے لے کے آ جاتا ہے تو اس کو آپ کیا کہیں گے؟ اس کو آپ کہیں گے کہ آپ انقلاب آ گیا، اس کو آپ کہیں گے کہ یہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا؟ اس کا نہیں چلے گا. کل سندھ والے آ جائیں گے، وہ کہیں گے جی ہم اکٹھے ہو کے آ گئے، بلوچستان والے آ جائیں گے، تو اس طرح ملک کو تباہ کر دیں گے، برباد کر دیں گے. جو بچا کچا آپ کے پاس رہ گیا ہے آپ اس کو بھی تباہ کر رہے ہیں. کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کس کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں؟ کس کی یہ آپ کہانی کو آپ آگے لے کے بڑھنا چاہ رہے ہیں؟ یہ کون سی فلم آپ چلا رہے ہیں؟ کس کے کہنے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے بھئی. آپ کے پاس عدالتیں آپ کے پاس موجود ہیں، آپ کے پاس ایک پارلیمنٹ آپ کے پاس موجود ہے، سینٹ آپ کے پاس موجود ہے. بات کیجئے وہاں پہ جا کے، پوری دنیا سنیں گی آپ کی بات. اگر لاجک ہے عدالت نے تو کوئی فیصلے دیے، عدالت کے فیصلوں کے اوپر تو جا کے بیان کر دیں. حکومت جو عدالت کا فیصلہ ان کو سوٹ کیا وہ اس کو ویلکم کیا، جو سوٹ نہیں کیا اس پہ کہا کہ جناب ججوں کی بیویوں کا کرش ہے عمران خان، ہم ان سے آنی ہاتھوں سے نمٹیں گے، یہ بے ضمیروں کا ٹولہ ہے. تو یہ تو سچویشن اس وقت ایک مکمل میلٹ ڈاؤن ہے ہر جگہ پر. میں قطعی طور پہ میں اس چیز کے حق میں نہیں. دیکھیے ضروری نہیں ہے کہ جو فیصلے آتے ہیں وہ سب کے سب مجھے قابل قبول ہوں. بہت سارے فیصلے مجھے بھی اچھے نہیں لگتے، بہت سارے فیصلے ہیں جن پہ میری ریزرویشن بھی ہوتی ہے، لیکن میں اپنے اداروں کو کمزور نہیں کروں گا. اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں تو اس کی لان تان تو وہی کریں گے نا جو دیکھیں گے کہ یہ فیصلہ جو کیا گیا ہے یہ باعث ہے، یہ فیصلہ جو ہے یہ کسی کی محبت میں کیا گیا ہے، کسی کے پیار میں کیا گیا. تو ابھی آپ نے جب شروع ہوا تھا تو آپ نے مجھے کہا تھا نا، یاد ہے نا کیا آپ نے مجھے کس طرح آپ نے مجھے ویلکم کیا تھا. تو اب جب ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ سپریم کورٹ کے آنریبل جج ایک مجرم کو عدالت کے اندر اس طرح خوش آمدید کہیں تو پھر اس کے بعد تو آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی نا. تو میں نے اس وقت بھی کچھ نہیں کہا تھا کیونکہ میرا خیال تھا کہ اگر اس کا ضمیر ابھی زندہ ہے، اگر اس کے اندر تھوڑی سی غیرت باقی ہے تو یہ اس کو خود سوچنا چاہیے. شیخ صاحب اب یہ بات کہ کیا صحیح ہے کیا غلط، کیا اخلاقی ہے کیا غیر اخلاقی، کیا سیاسی ہے کیا غیر سیاسی، کیا جمہوری ہے کیا غیر جمہوری، اس بحث کو ہٹا دیں. اس وقت سچویشن وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، شہر اقتدار، پاکستان کا دارالحکومت، وہاں کا امیج یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے سامنے جو سب سے بڑی شاہراہ ہے اس کے اوپر نمبر اوپر نیچے ہو سکتا ہے، 40,000 سے 1,00,000 چلے، زیادہ ہوگا کم ہوگا، اس سے 20,000 بندہ بیٹھا ہوا ہے. اب کرنا کیا ہے، ہونا کیا چاہیے، کون کرے گا؟ حضور میں ایک عرض کروں آپ کو، جی آپ کے سامنے یہ سچویشن، میں ایک الیکشن ہارا ہوا شخص ہوں، یہ بات اس میں دو رائے تو نہیں ہے، میں تو ہارا ہوا ہوں نا. چلیے آپ میرے ساتھ آپ بیٹھ جائیے، میں کچھ زیادہ اوور ایسٹیمیٹ نہیں کرتا یا میں اوور نہیں کرتا آپ اپنے ہارے، آپ کو. آپ کا تو مارجن بھی بہت کم تھا، 6-7 ہزار کا تھا. آپ فارم 47 کی طرف جاتے تو آپ بھی الیکٹڈ ہی ہوتے. میں آپ سے گزارش جو کر رہا ہوں بالکل ڈفرینٹ بات کر رہا ہوں کہ میں ہارا ہوں نا، مجھ سے آپ بات کر لیجئے، میں بیٹھ کے اپنے دوستوں کو بلا کے میں ان سے 1 منٹ کرتا ہوں، 10-15 ہزار آدمی اکٹھا کر سکتا ہوں میں آج بھی انشاءاللہ. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ میں اگر 10,000 میں 15 یا 5,000 بندہ بھی اکٹھا کر لوں، اکٹھا کرنے کے بعد یلغار کر دوں اور میں کہوں مجھے یہ تو پسند ہی نہیں ہے، مجھے اس کی شکل پسند نہیں ہے، مجھے اس کے کردار پسند نہیں ہے، مجھے اس کا طریقہ پسند نہیں ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں اور یہ ہونا بھی نہیں چاہیے. اس طرح تو پھر آئے دن یہ سب کچھ ہوتا رہے گا. کوئی نہ کوئی آپ کا جس کے ساتھ آپ کے معاملات درست نہیں ہوں گے وہ آپ کے سامنے یلغار کرے گا اور آپ کو اٹھا کے باہر پھینک دے گا. یہی تو میں بار بار کہہ رہا ہوں، بجائے اس کے کہ آپ بیانات دیں، آپ اپنے معاملات کو اس طرح نپٹیں کہ پتہ چلے کہ اسٹیٹ جو ہے وہ ایکٹ کر رہی ہے. اب آپ دیکھیں نا، اب آپ فرض کیجئے آپ نے ایک وزیر اعلیٰ کو اتنی اتھارٹی دے دی کہ وہاں سے چلتا ہے، کے پی کے سے چلتا ہے اور وہ ساری رکاوٹیں عبور کر کے وہ ڈی چوک میں پہنچ جاتا ہے. تو یہ آپ کی کمزوری ہے. آپ کو تو اسی کو وہیں پہ روک دینا چاہیے تھا اور سختی سے روک دینا چاہیے تھا کہ نہیں میاں آپ آگے نہیں جا سکتے، آپ مہربانی کریں، آپ وزیر اعلیٰ ہیں، عوام تو جا سکتے ہیں. اب جب آپ دیکھیں نا ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنے لوگوں کو بلا کے یہ کہے کہ جناب ہم نے جانا ہے، اور آپ کو پتا ہے اپنے لوگوں کا لالچ ہے، طمع ہے، ضروریات ہیں،
لوگ اپنے اپنے لالچ اور ضروریات میں پھنسے ہوئے ہیں، اور سر لوگوں کو وہاں پہ شیخ صاحب یہ جب سرکاری شیخ صاحب جب یہ سب کچھ مشکل نہیں ہے. جی شیخ صاحب جب یہ سب کچھ بوائل اپ ہو رہا تھا، جب یہ سب کچھ کک ہو رہا تھا، پک رہا تھا، بن رہا تھا، بلاول بھٹو زرداری ملک سے باہر ہیں، آصف علی زرداری علیل ہیں، شہباز شریف صاحب نظر ہی نہیں آتے، میاں محمد نواز شریف لندن، اس کے بعد امریکہ، پھر واپس لندن، پھر جنیوا سے واپس لندن، پھر لندن سے پاکستان پہنچے. اب 3 بڑی سیاسی جماعتیں میں آپ کو گنوا چکا، 2 سیاسی جماعتیں، تیسری سیاسی جماعت تحریک انصاف، ان کے قائد جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، سیاستدان تو اس پردے پر موجود ہی نہیں ہے نا. پھر اب یہ نہیں کس نے سالو کرنا ہے اس کو؟ حضور بات آپ سے میں گزارش کروں کہ میں نے ایک چھوٹی سی بات کی ہے، آپ مجھ سے جنرل کویشچن تو کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے ڈسکس تو کر سکتے ہیں، لیکن میں نواز شریف کا کچھ اسپوکس مین نہیں ہوں، میں بلاول کا اسپوکس مین نہیں ہوں، میں شہباز کا اسپوکس مین نہیں ہوں، میں تو ان کا اسپوکس مین نہیں ہوں، اور نہ ہی میں ان کا کوئی ملازم ہوں کہ میں ان کی باتیں جو ہیں وہ میں سمجھ سکتا ہوں. مجھے وہ پوچھ کے جاتے ہیں، مجھے پوچھ کے آتے ہیں، یا مجھے ان کے پروگرامز کا پتہ ہے، مجھے تو نہیں پتا. لیکن آپ اپنے قبیلے کو تو ریپرزینٹ کرتے ہیں نا، سیاسی قبیلہ، سیاست دانوں کا قبیلہ. ایز اے پولیٹیشین ڈو یو فیل کہ آپ لوگوں نے 70-75 سال میں بہت مضبوط کر دیا اپنے انسٹیٹیوشن کو، سیاست دان بڑے مضبوط ہیں، جمہوریت بڑی مضبوط ہے، یا یہ ٹوٹل ایبسولوٹ فیلئر ہے آپ لوگوں کا؟ حضرت بہت پرانی بات ہے، میں نے آپ کو ویسے میں ایک کوٹ کر دیتا ہوں. لوگ تو باتیں کرتے ہیں جب کوئی ریٹائر ہو جاتا ہے اس کے بعد باتیں کرتے ہیں. یہ غالباً باجوہ صاحب جو تھے وہ اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے، تو بائی ڈیفالٹ میں چونکہ وہ تھا اپنا چیئرمین تھا ڈیفنس کمیٹی کا، تو میں دیر واز اے پریزنٹیشن ان جی ایچ بات ہوتی رہی، تو جو میں نے سم اپ کیا تھا نا، میں صرف ایک فقرہ کوٹ کر دیتا ہوں. میں تو باجوہ صاحب کو ڈریس کیونکہ باجوہ صاحب بہت زیادہ بول رہے تھے، جمہوریت کے خلاف بول رہے تھے، سیاستدانوں کے خلاف بول رہے تھے، بہت کچھ کر رہے تھے، تو میں نہیں رہ سکا. جو میں نے سم اپ کرنا تھا نا، جب میں نے سم اپ کیا تو میں نے باجوہ صاحب سے یہ گزارش کی تھی کہ جناب اس ملک کو آزاد کہتے ہیں، آزاد میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک حقیقی آزادی ملی ہمیں. تو میں نے کہا جی یہ آزادی ملے ہمیں کافی عرصہ گزر گیا، آپ کا محکمہ اور میرا انسٹیٹیوشن ایک ہی دن آزاد ہوئے تھے، لیکن بدقسمتی سے کہ آپ کا محکمہ جو ہے، آپ کا انسٹیٹیوشن جو دن بدن آپ کا مضبوط سے مضبوط ہوتا گیا، اور ہمارے محکمے کو کمزور سے کمزور کر دیا گیا. اور یہ کس نے کیا؟ میں نے کہا یہ مجھ سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ کس نے کیا. تو جب میں یہ بات کر کے آ رہا تھا تو بڑے سینیٹر دوست اور میرے ایم این اے جو کلیگ تھے مجھے کہنے لگے شیخ صاحب یہ آپ نے تو کمال کر دیا. میں نے کہا یہ کمال آپ بھی کر سکتے تھے، لیکن کیونکہ میرا ضمیر ابھی زندہ کہیں نہ کہیں تھوڑا سا کہیں، تو میں نے ان کے منہ پہ بات کر دیا. تو ہماری یہ ایک وتیرہ بن گیا ہوا ہے کہ ہم بات اس وقت کرتے ہیں جب کوئی انسان اپنے اقتدار یا اپنی طاقت میں نہیں ہوتا. آج بھی میں آپ سے یہ بات کرتا ہوں کہ جو زرداری صاحب آئیں گے، جو بھی آپ سیاستدان کر رہے ہیں، اگر وقت گزرنے کے بعد اگر سامنے آئیں یا اپنا کردار ادا کریں تو کوئی معنی نہیں رکھتا. اگر زرداری صاحب بیمار ہیں تو وہ کوئٹ کر دیں، صدارت چھوڑ دیں، کسی ایکٹیو آدمی کو صدارت دے دیں. بلاول صاحب نے اگر باہر جانا، بلاول صاحب کسی اور ایکٹیو آدمی کو چیئرمین بنا دیں. یا اسی طرح نواز شریف صاحب وہ علیل ہے، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں تو ان کو مشورہ دے سکتا ہوں نا. اس کے میں تو آپ کے ساتھ آپ کی جنرل ڈسکشن کر سکتا ہوں، آپ مجھ سے پوچھ لیجئے، میں آپ کو بتا دوں گا. اور اتنا میں سم اپ کروں گا کہ اسٹیٹ کو اسٹیٹ کا کردار ادا کرنا چاہیے. بس بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ شیخ روہیل اصغر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ریاست کو ریاست کا کردار ادا کرنا چاہیے. جو علیل ہے، جو بیمار ہے، جو اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتا، 25 کروڑ کا ملک اس کی وجہ سے سفر نہیں کر سکتا. اس وقت وفاقی دارالحکومت اسلام آباد شہر اقتدار میں ایک سچویشن ہے جو ڈیولپ ہو رہی ہے، انفولڈ ہو رہی ہے. اس میں بہت سے ٹوسٹ اینڈ ٹرنز ابھی آنے ہیں. ابھی تک مذاکرات کا راستہ کھلا ہے، دروازہ کھلا ہے، اڈیالہ جیل کا راستہ کھلا ہے. جو بھی ہو بہتری کے لیے ہو، پاکستان کی بہتری کے لیے ہو، سیاستدانوں کو بھی یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ یہ معاملات انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھنے ہیں، بات چیت سے مسئلے کو حل کرنا ہے.
सियासतदानों को वज़ादारी का मुजाहरा करना है या फिर अपनी हट दर्मी, अपनी अना और अपने रवैये से रास्ता किसी और के लिए हमवार करना है। इस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। 26 नवंबर, गुज़श्ता 24 घंटों में बहुत कुछ तब्दील हो गया है। तमाम तज्जिए, तमाम तबसरे खत्म। अब हमारे सामने वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में एक ब्रांड न्यू सिचुएशन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली, बल्कि रैला जो है वो टकरा गया है डी चौक से। तज्जिए हो रहे थे, तबसरे हो रहे थे, ऑफर्स दी जा रही थी, बातचीत, मुज़ाकरात। ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एंटर नहीं होगी, तहरीक इंसाफ को मजीद कोई वेन्यू दे दिया जाएगा, संगजानी की तरफ डाइवर्ट होगा, पेशावर मोड़ पर पड़ाव होगा, F9 पार्क की बात चल रही थी, परेड ग्राउंड की। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली डी चौक पहुंच गई है। लेकिन बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये पहुंचना बड़ा हैरान कुन है, शायद वॉक ओवर मिल गया है। मोहसिन नकवी जो बार बार ऑन टॉप ऑफ हिज लंग्स ये कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए भरपूर ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर 5 मिनट रेंजर्स फायरिंग करते हैं तो ये सब तितर बितर हो जाएंगे। लेकिन सूरत हाल इससे बरक्स हुई। आज तमाम रकावटें तोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डी चौक पहुंच गई। लेकिन डी चौक पहुंचने के बाद ये ट्रैप किसके लिए है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब डी चौक पर ट्रैप हो गई है, या फिर डी चौक पर पहुंचकर तहरीक इंसाफ की रैली ने हुकूमत को ट्रैप कर लिया है? एग्जैक्टली कौन इसका फाते होगा अगले 48 घंटे इस हवाले से क्यों अहम है। और हैरान कुन तौर पर इस तमाम वक्त के दौरान इमरान खान साहब से अडयाला जेल में एक नहीं, एक के बाद एक मुलाकात हो रही है। अभी भी तमाम रास्ते बंद होने के बावजूद एक रास्ता खुला हुआ है, और वो रास्ता है अडयाला जेल का। एक्सेस जो है वो अभी तक बरकरार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा किससे राब्ते में हैं, किससे बातचीत कर रहे हैं। लेकिन इस दौरान मोहसिन नकवी ये कहते हैं कि तमाम मामले में एक खुफिया हाथ है, और वो खुफिया हाथ नहीं चाहता कि मामलात ठीक हो। मोहसिन नकवी ने क्या कहा, सुनिए। फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहुंच चुकी है। अब डी चौक में बुशरा बीबी इन कमांड नजर आती हैं। कंट्रोल एक तरीके से तमाम मामलात का बुशरा बीबी के हाथ में है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये मुतालबा बार बार उनकी जानिब से किया जा रहा है कि जब तक इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता, जब तक तमाम मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते, उस वक्त तक डी चौक मौजूद रहेंगे। लेकिन सर्दी का मौसम है, लॉजिस्टिक्स, खाने पीने का इंतजाम, वॉशरूम्स, ये सब कुछ कैसे केटर हो पाएगा? खुले आसमान के नीचे डी चौक ब्लू एरिया इस्लामाबाद में ये पहली मरतबा नहीं है कि यहाँ पर किसी सियासी जमात ने रुख किया हो एक के बाद एक। हम गुज़श्ता तकरीबन 1.5 दहाई में मुताद्दिद धरने देख चुके हैं, लेकिन जितना अवामी रैला इस मरतबा आया है ये हैरान कुन है। पंजाब से अगरचे को बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन देखने में नजर नहीं आई। ज्यादातर मेजॉरिटी जो आपको इस वक्त ब्लू एरिया इस्लामाबाद में नजर आती है, ये वो हैं जो खैबर पख्तूनख्वा से यहाँ पर पहुंचे हैं। क्या अब इसके बाद एक सेल्फी और फोटो का सेशन शुरू हो जाएगा? पंजाब से भी लोग निकलकर यहाँ पर बड़ी तादाद में इनके रहनुमा पहुंचेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। लगता तो यही है, जिसकी पेशबंदी पंजाब में शुरू की जा चुकी है। पंजाब में अब आपको नजर आ रहा है कि लाहौर को एक मरतबा फिर सील ऑफ करना शुरू कर दिया गया है। रिंग रोड एक मरतबा फिर बंद कर दी गई है, अगरचे उसको खोल दिया गया था। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मामूलात जिंदगी ठप हैं, तालीमी इदारे बंद हैं, मार्केट्स बंद हैं, रास्ते बंद हैं, हॉस्पिटल्स का एक्सेस भी मफकूद है। यह है वो सूरत हाल जिसका हमें सामना है। और इस तमाम मामले ने आगे किस तरीके से बढ़ना है, इस तमाम मामले पर गुफ्तगू करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब रऊफ हसन साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और इस तमाम मामले में प्रोपोनेंट हैं, बहुत ज्यादा इस हवाले से गुफ्तगू करते रहे हैं कि बातचीत के जरिए मसला हल होना चाहिए। तो क्या बातचीत के चैनल्स खुले हैं? अब तक क्या पेशरफ्त हुई है? किस किस चैनल से राब्ते में? और साथ ही एक बड़ा ही अहम ट्वीट आज सामने आया। वो ट्वीट डोनाल्ड ट्रंप जिस शख्स को लगाना चाहते हैं, लगाना जा रहे हैं, इस हवाले से बड़ी इत्तलात मौजूद हैं कि रिचर्ड ग्रेनल उनके नुमाइंदा खसूसी होंगे यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म करने के लिए। डोनाल्ड ट्रंप का अपना जो एजेंडा है वो ज़ाहिर इंट्रोवर्ट है, दाखिली है, ज़्यादा उनकी प्रायोरिटी अमेरिका के अंदरूनी मामलात है। लेकिन अगर कोई बैरूनी एजेंडा टॉप ऑफ द लिस्ट है तो वो यूक्रेन है। तो इतने अहम मामले के लिए रिचर्ड ग्रेनल जो माजी में सफ़ीर रहे हैं अमेरिका के जर्मनी के लिए, और ट्रंप के पहले दौर में एक्टिंग नेशनल जो डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस है उसके एक्टिंग डायरेक्टर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप के मशीर हैं। उन्होंने आज एक ट्वीट किया, रिलीज इमरान खान, ब्लूमबर्ग की स्टोरी को कोट करते हुए। क्या इंटरनेशनल प्रेशर भी माउंट करेगा और वो कितना मैटर करेगा? इस तमाम मामले में गुफ्तगू करते हैं जनाब रऊफ हसन साहब से। रऊफ हसन साहब, आप लोग डी चौक पहुंच गए, आप लोग ट्रैप हो गए डी चौक पहुंचकर, या फिर आप लोगों ने हुकूमत को ट्रैप कर लिया? Thank you, Aisa. Good to talk to you after this incident. I hope कि कोई भी ट्रैप नहीं हुआ।
आई होप कि हम ट्रैप नहीं हुए, हुकूमत ट्रैप नहीं हुई. मैं उम्मीद अब भी कर रहा हूँ कि मामलात जो हैं वो बैठ के एहसन तरीके से और अमन तरीके से हल कर लिए जाएंगे, और यही इस मुल्क के लिए बेहतर है, यही उनके लिए, हमारे लिए, सबके लिए यही बेहतर है. सो ये ट्रैप होने की बात नहीं मैं करूंगा. मैं यही कहूंगा कि शायद ये फर्स्ट स्टेप है टुवर्ड्स ब्रेकिंग थ्रू और मामलात को आगे ले जाने के लिए. एस्टिमेट क्या है, आप कितनी बड़ी तादाद आपके ख्याल में इस वक्त पहुंची है, और ये जो प्रेजेंस है इसमें इस्लामाबाद की, रावलपिंडी की लोकल प्रेजेंस अभी तक उस तरीके से नजर नहीं आई. ज्यादातर लोग खैबर पख्तूनख्वा से ही आए हैं. आपका एस्टिमेट क्या है, नंबर क्या है इस वक्त डी चौक के अराउंड? ये जी लाख अपवर्ड्स है, अब पता नहीं कि कितना अपवर्ड्स है, लेकिन इस वक्त जो मोबिलाइजेशन आपने भी अपने इब्तिदाइया में फरमाया है कि अब बड़ी तादाद जो है वो लोगों की पंजाब से भी आ रही है, पहुंच रही है, और वो पहुंचती रहेगी. इसके अलावा जो नॉर्दर्न पंजाब है वहां से भी पहुंच रही है, और केपी से भी और लोग आ रहे हैं. तो ये तादाद मेरा ख्याल है कि आइंदा 2, 4, 5, 6 दिनों में और बढ़ेगी, और ये ऐसी तादाद नहीं है जिसको कि आसानी के साथ डील किया जा सकता है. सो आई होप कि जो हमारे जो लोग बैठे हुए हैं इस वक्त साहिब इख्तियार हैं, वो भी अपने रवैयों में नरमी लाएं और कोशिश करें कि मामलात को सोच समझ के साथ आगे बढ़ाया जाए और हल किया जाए, बिकॉज इसी में ही मुल्क आपका की ख्याल है बका कि है, इसी में ही सबकी बका है. आप समझते हैं कि अभी तक नरमी का रवैया नहीं है? अभी तक का रवैया कैसा है? जी अभी तक तो नरमी नहीं है. अभी तक तो मैं बिल्कुल बड़ा कैंडिडेटली गुफ्तगू करूंगा इस सिलसिले में. हालांकि पिछले 3, 4, 5 दिनों में इंक्लूडिंग यस्टरडे उनका राब्ता रहा है, सारा दिन हमारे साथ राब्ता रहा है. आपको पता है कि 2 दफा गौहर साहब गए हैं डाला, तो ये 2 विजिट्स जो हैं, एक विजिट नहीं होता था, 2 विजिट एक दिन में. वो ऑब्वियसली जो साहिब इख्तियार लोग हैं उनकी मर्जी से, उनकी पार्टिसिपेशन से के बगैर नहीं हो सकते थे. तो ये है लाजमी बात है. कोशिश वो कर रहे थे जी कि हम बैक ऑफ करें, हम संजानी चले जाएं या कहीं और चले जाएं, हम डी चौक ना आए. लेकिन हमारा जो ओरिजिनल प्लान था वो यही था. संजानी में अगर हम चले जाते तो वो हमारा सारा जो एफर्ट है वो इरेलेवेंट हो जाती. तो इसलिए बेसिकली दी ऑब्जेक्टिव वाज कि किसी तरीके से डी चौक पहुंचा जाए, और वो हम बाय द ग्रेस ऑफ गॉड पहुंच गए हैं. अब लोग वहां देख लीजिए, आप तादाद कुछ जाके देख लीजिए, बहुत ज्यादा तादाद है, और ये तादाद जो है वो और स्वेल करेगी इन द नेक्स्ट 1 or 2 days टाइम. अच्छा, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि तादाद बढ़ेगी? हुकूमत तवक्को ये कर रही है कि अब तादाद अब डाइल्यूट होना शुरू होगा, लोग अपने रिश्तेदारों की तरफ, दोस्तों की तरफ चले जाएंगे, आपका नंबर कम होता जाएगा, और ये वो पॉइंट होगा जहां पर आपकी लेवरेज खत्म होना शुरू होगी? नहीं, मैं बिल्कुल इसके साथ बिलीव नहीं करता. मैं बिल्कुल इसके कॉन्ट्ररी जो फैक्ट्स हैं, क्योंकि बहुत पंजाब में जो फस्तायत का आलम था उसकी वजह से हमारे बहुत सारे काफले वहां से निकल नहीं पाए, लेकिन अब उनको रास्ते मिले हैं, और उनका जो इस्लामाबाद की तरफ जो उनकी मूवमेंट है वो शुरू हो चुकी हुई है. तो आप देखेंगे कि ये तादाद स्वेल करेगी, बढ़ेगी, कम नहीं होगी. जी रऊफ हसन साहब, ये बताएं हमें, ये गुत्थी जरा सुलझाएं कि अडयाला का रास्ता क्यों कर खुला रहा, किस तरीके से ये मुलाकातें हो रही, चैनल ऑफ कम्युनिकेशन है क्या, कौन कौन लोग? 3 लोगों का तो हमें मालूम है, बैरिस्टर गौहर, शिबली फराज, असद कैसर साहब ये मुज़ाकरात कर रहे हैं, ये किस लेवल पर कर रहे हैं? और फिर बैरिस्टर सैफ अचानक हैरान कुन तौर पर खैबर पख्तूनख्वा से आए हैं, और उन्होंने कल इमरान खान साहब से भी मुलाकात की, दूसरा भी उनकी को मुलाकातें चल रही हैं. गवर्नमेंट के कुछ लोग दे हैव स्टार्टेड स्मेलिंग सम फाउल प्ले, दे आर सेइंग, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये तो वॉक ओवर है, ये किस तरीके से आ गए, इतनी हमने अरेंजमेंट्स की थी, लोगों को एक्सेस मिला नहीं है, इन्होंने छीना नहीं है, इनको एक्सेस दिया गया है. क्या आपने हमारी जो मूवमेंट थी केपी से आपने देखी है यहाँ तक कि कितनी इम्पेडिमेंट्स थी, किस किस तरीके से लोगों ने उनको रिमूव किया है, वो आप देख लीजिए. इस वक्त तक पंजाब में टोटल कर्फ्यू है, लॉकडाउन है, अभी तक हमारे काफिले लाहौर से नहीं निकल सके. इस बुरी तरह उन्होंने हर चीज को जो है अपने कंट्रोल में रखा हुआ है. अभी आप अपने इब्तिदाइया में फरमा रहे थे करेक्टली कि जी उन्होंने रिंग रोड को भी दोबारा ब्लॉक कर दिया है. रावी के ऊपर उन्होंने पता नहीं कुछ 5000 कंटेनर रखा हुआ है, चनाब के ऊपर 5000 कंटेनर रखा हुआ है, जेलम के ऊपर कंटेनर रखे हुए हैं. कोई ऐसी आर्टरी नहीं है जो कि खुली हो, और यही वजह है कि पंजाब से काफिले हमारे उस तादाद में नहीं पहुंच सके जितनी की हमने उम्मीद थी, और वो पहुंचेंगे. अब वो उन्होंने फिल्टर आउट करना शुरू किया है, और वो इस्लामाबाद की तरफ रवा दवा है, वो पहुंचेंगे. क्या वॉक ओवर ऐसे होते हैं? जी वॉक ओवर होता तो फिर हमें ये सब करने की जरूरत क्या थी? वॉक ओवर अगर होना होता तो
पहले ही बैठ के टेबल के ऊपर बैठ के सॉर्ट आउट हो सकते थे, जबकि उनके साथ राब्ता भी स्टैब्लिश हो चुका हुआ था। कल भी सारा दिन उनके साथ राब्ता रहा है। वो मुख्तलिफ 2 दफा मैंने कि जैसे पहले अर्ज किया है कि 2 दफा गौहर साहब को वो डायला लेके गए हैं, तो ये मामलात हल हो सकते थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक जो माइंड सेट है वो स्टक है। माइंड सेट जो है वो अभी तक इनफ्लेक्सिबल है, और माइंड सेट को फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा। हम फ्लेक्सिबल हैं, हम चाहते हैं कि मामलात को एक पुरअमन तरीके से हल कर लिया जाए। राब्ता अब मौजूद है उनके साथ, सो एक स्टेप, एक मेजर हर्डल है वो तो क्रॉस हो चुका हुआ है जो पहले नहीं था। अब उनके साथ हम राब्ते में हैं, उनके साथ बातचीत हुई है और लगातार बातचीत हो रही है। सो वी होप कि अब ये बातचीत जो है किसी पॉजिटिव साइड की तरफ उनसे मुराद क्या है? उनको डिफाइन जी? करें आप। उनसे मुराद क्या है? उन कौन है जिनसे अब बात हो रही है, जिनसे बातचीत हो रही है? ये उन हुकूमत तो नहीं है जी नहीं, ये एस्टैब्लिशमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जी। और व्हाट इज द लेवल? किस लेवल पे आप लोग जी, एंगेज हैं? जी मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहूंगा। बाहर सूरत वो साहिब इक़्तिदार हैं, के पास ताकत है, सो उनके साथ राब्ता है जी। मोहसिन नकवी साहब शामिल हैं उसमें? मैं किसी को आइडेंटिफाई नहीं करूंगा जी, आई एम सॉरी। बड़ी बहुत बस उनके साथ राब्ता है और मामला जो हैं वो मुझे उम्मीद है पूरी के आगे बढ़ेंगे। राब्ते आप लोगों के पेशावर में हैं, रावलपिंडी में है, इस्लामाबाद में है, किसी और जगह पर है? मैंने अर्ज किया उससे ज्यादा मैं कुछ अर्ज नहीं कर सकता जी। वो हमारे उनके साथ राब्ते मौजूद हैं और चाहेंगे कि ये मामलात जो हैं ये बेहतरी की तरफ चलें। तो जो राब्ते हैं और इनको एंगेजमेंट कहा जा सकता है, स्ट्रक्चर डायलॉग कहा जा सकता है। हाउ वुड यू डिफाइन कि ये जो राब्ते हो रहे हैं इनकी हैयत क्या है, नौयत क्या है? स्ट्रक्चर डायलॉग जो है अभी मैं उसको नहीं कहूंगा, लेकिन फ्रीक्वेंट राब्ते हैं जी। फ्रीक्वेंट राब्ते जो हैं वो इमरान खान साहब की मर्जी और मंशा से हो रहे हैं? हर चीज जो है खान साहब की मंशा से, मर्जी से होती है जी। उनकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं होता। जो उनका फैसला होता है वो पार्टी का फैसला होता है। ये जो इतला आई कि इमरान खान साहब ने कोई वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवाया है बैरिस्टर गौहर को, बैरिस्टर गौहर वो वीडियो मैसेज लेकर गए हैं, वो कन्वे किया है, वो बताया गया है अली अमीन गंडापुर को, बुशरा बीबी को, और मोहसिन नकवी साहब ये कहते हैं कि वहां से तो ओके हो गया था संजानी जाने का। बुशरा बीबी एक खुफिया हाथ हैं जिन्होंने इसको वीटो कर दिया है। ये डिसइंफॉर्मेशन है, ऐसा कोई मैसेज रिकॉर्ड नहीं हुआ आज। ऐसा कोई मैसेज रिकॉर्ड नहीं हुआ, तो अब कोई मैसेज जो है सरीहन रिकॉर्ड नहीं हुआ आज। तो अब 3 मुतालबात। अगर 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 डिमांड हुई हो तो वो और बात है, रिकॉर्ड नहीं हुआ। रिकॉर्ड नहीं हुआ, कैटेगोरिकली आप डिनाई कर रहे हैं? कैटेगोरिकल स्टेटमेंट। ओके, मुझे ये बताइए कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सेट ऑफ डिमांड्स हमारे सामने मौजूद है। डिमांड नंबर 1 थी कि 26वीं आईनी तरमीम को रोल बैक किया जाए। डिमांड नंबर 2 थी हमारा मैंडेट वापस किया जाए। डिमांड नंबर 3 थी असीरान की, कैदियों की रिहाई। क्या किस मामले पर एंगेजमेंट जो हुई है, पेशरफ्त कौन से इन 3 में से 1, 2, 3 किस नुक्ते पर पेशरफ्त है? जब बैठा जाएगा अक्रॉस द टेबल तो उस वक्त डिमांड्स डिस्कस होंगी, तो फिर पेशरफ की बात हो सकती है, उससे पहले नहीं हो सकती। इस वक्त तो जो एंगेजमेंट है, हमारी सबसे इंपॉर्टेंट डिमांड जो है, जो कि मेरा ख्याल है फौरी तौर के ऊपर हल हो सकती है, वो है कैदियों की रिहाई का, इंक्लूडिंग इमरान खान और बाकी तमाम बेगुनाह कैदी जो कि इस वक्त साल से ज्यादा अरसे से वो पाबंद सलासल हैं, उनको फौरी तौर के ऊपर रिहा किया जा सकता है। बाकी दोनों जो डिमांड्स हैं हमारी, उनके ऊपर भी हम फर्म हैं, लेकिन यह कि हमें यह भी एहसास है कि उसमें टाइम लगेगा, उसके सिलसिले में बातचीत करनी होगी। तो कम से कम एक डिमांड जो है वो फौरी तौर के ऊपर मीट होनी चाहिए, उसके बाद बाकी डिमांड्स के ऊपर बैठ के बात हो सकती है। फौरी तौर रऊफ साहब मेरे साथ रहिए, मैं ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आते हैं, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। रऊफ हसन साहब रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरे साथ मौजूद हैं। रऊफ हसन साहब ये बताइएगा, वी नो कि आप लोग यहां पर पहुंच गए हैं, दिस इज वेयर द गेम बिगिंस, लेकिन एंड गेम क्या है इसकी? हाउ डज दिस एंड? इसकी एंड गेम सिर्फ एक ही है जी, वो ये है कि जो हकूक हमारे छीने गए हैं जोर शमशीर वो वापस किए जाएं, हमारा मैंडेट वापस किया जाए, हमारे सियासी कैदी जो हैं उनको रिहा किया जाए, और ये जो आपने कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जो शबखून मारा है उसको रिवर्स किया जाए। यही 3 डिमांड्स हैं हमारे, और इन्हीं 3 के ऊपर हम स्ट्रेस करते जाएंगे। प्रायोरिटी मैंने आपको बता दी है, पहले डिस्कस कर लिए। जो चीज़ फौरी तौर के ऊपर की जा सकती है उसको करना चाहिए, ताकि उससे
کانفیڈنس کا لیول بڑھے اور باقی جو ڈیمانڈز ہیں ان کی طرف بڑھا جائے. یہی ایک طریقہ ہے جی, اور کوئی بات اور کوئی طریقہ نہیں ہے. ہم کمپرومائز نہیں کریں گے جی اپنی ڈیمانڈز کے اوپر. اگر کوئی سوچتا ہے کہ ہم کمپرومائز کریں گے تو وہ نہیں کریں گے جی. آپ کمپرومائز نہیں کریں گے. حکومت کہتی ہے کہ اٹس اے نان سٹارٹر. ہم اس کو مان لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اڈیالہ جیل سے باہر اور ہم اڈیالہ جیل کے اندر, تو ہم تو یہ نہیں کریں گے اور اس کو فائٹ آؤٹ کیا جائے گا. تو ان کو کیا آپ لوگوں نے واقعی کوئی سگنلنگ ایسی ہی کی ہے کہ یہ آپ لوگ آئیں گے اور پھر رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم سب اڈیالہ جیل میں, تو یہ کیا سب یہ اڈیالہ جیل ہوں گے؟ خان صاحب بسا اوقات عیسیٰ کہہ چکے ہوئے ہیں کہ جی بدلہ لینا میری سرشت میں نہیں ہے, اور میں ان کو 35 سال سے جانتا ہوں. بدلہ وہ نہیں لیا, انہوں نے کبھی تک نہیں لیا, نہ ہی یہ ہمارے راسٹر کے اوپر موجود ہے, نہ ہی ہماری کوئی ایسی انٹینشن ہے. ہاں جو لوگ معاملات کو خراب کرنا چاہتے ہیں وہ ڈس انفارمیشن جو ہے وہ پھیلاتے ہیں, اور یہ بھی ایک انہی کا ڈس انفارمیشن کا ایک کیک ہے, ایک حصہ ہے. اور وہ لگے ہوئے ہیں صبح دوپہر شام رات. جیسے وزیر داخلہ صاحب نے بھی کچھ کنسپریسی کی بات کی ہے, مطلب ایکسٹریملی انڈیزائربل کمنگ فرام دی انٹیریئر منسٹر آف دا کنٹری. اینڈ آئی تھنک ان کو اپنے اسٹیٹس کا ہی خیال رکھنا چاہیے کہ وہ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کس منصب پر بیٹھے ہوئے ہیں. اس قسم کی گفتگو کرنے سے پہلے انسان 1 کروڑ دفعہ سوچتا ہے, لیکن یہاں مقصد ہی کچھ اور ہوتا ہے, اس لیے جان بوجھ کے اس قسم کی گفتگو کی جاتی ہے. پارٹی ہماری یونائٹڈ ہے, ایک لیڈر ہے, اس کا نام ہے عمران خان, اس کے پیچھے یونائٹڈ ہے, اور اس کے احکامات کی تکمیل ہو رہی ہے. وہ کسی کے ذریعے آئے, ہمارے پاس صرف اور صرف عمران خان کے احکامات جو ہیں وہ ہی پارٹی لے کر آگے چل رہی ہے. آپ لوگوں نے ارلی ہیئرنگ کی درخواست کی تھی عمران خان کے 9 مئی سے ریلیٹڈ, اور جو ATC کے معاملات ہیں ان کی, اور وہ کل اس کی سماعت ہے. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو ایک بڑا ریلیف ملنے جا رہا ہے؟ عمران خان صاحب نے کوئی گناہ کیا نہیں ہے جی. عمران خان صاحب نے یہ تمام مقدمات جو تھے سارے کے سارے جعلی اور فریولس اینڈ فیک مقدمات ہیں. ان تمام مقدمات سے آپ کو پتہ ہے کہ 5 مقدمات سے 2 مقدمات واش ہو گئے تھے, اور 3 جو ہے ان سے خان صاحب کو بیل آؤٹ کیا جا چکا ہوا ہے. انہوں نے پرولونگ کیا ہے یہ جو چھوٹی عدالتوں میں ان کو, کیونکہ وہاں جج ان کی اپنی پسند کے تھے, تو انہوں سے جو بھی انہوں نے فیصلہ چاہا ہے وہ انہوں نے دیا ہے. دیٹ از ویری انفارچونیٹ. یہ قابل صد افسوس ہے یہ چیز کہ جی عدالتیں جو ہیں وہ اس طریقے سے استعمال ہوتی ہیں, نہیں ہونا چاہیے. اور باقی جو ہے ہمیں پوری امید ہے جی کہ اب میرا خیال ہے کہ عدالتوں سے کچھ تھوڑی سی تازہ ہوا کے جھونکے نکلنے شروع ہوئے ہیں, اور ہمیں پوری امید ہے کہ خان صاحب کو انصاف ملے گا. ہماری لڑائی جو ہماری جدوجہد جو ہے وہ اس فرنٹ کے اوپر بھی جاری رہے گی. جب تک انصاف نہیں ملتا ہم لوگ اس میں اب تنتہی سے لگے رہیں گے, کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. ان اے گریڈ آف 100 آپ کو کتنے امکانات نظر آتے ہیں کہ ان دی آفٹر میتھ آف دس دھرنا عمران خان صاحب جو ہیں ان کی رہائی ہو جائے گی, یا آپ کے جو جن کو آپ اسیران قرار دے رہے ہیں خاص طور پر لاہور میں, ڈاکٹر یاسمین راشد, عمر سرفراز چیمہ, سینیٹر اعجاز چودھری, دیگر لوگ, یہ ان کی رہائی عمل میں آ جائے گی؟ آؤٹ آف 100 آپ کتنا سمجھتے ہیں؟ پہلے خان صاحب کا بتائیے. دیکھیے خان صاحب کو 1 ہفتہ پہلے ریلیز ہو جانا چاہیے تھا. دیکھیے وہ ان کی بیل ہو گئی تھی تو شاخانہ 2 میں بیل آؤٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ایک اور جعلی مقدمہ جو ان کو ہے 23 سپٹمبر کے انسیڈنٹ کے بارے میں, جا کے خان صاحب خود جیل میں تھے, تو اس کی انوالومنٹ کس طریقے سے انوالومنٹ ہو سکتی تھی ان کی, تو وہ ایک بڑا ہی فیک کیس ہے. میرا خیال ہے کہ ایک ہیئرنگ کی مار نہیں ہوگا. وہ اگر عدالتیں جو ہے وہ انصاف کریں تو وہ ایک ہیئرنگ کی مار نہیں ہونا چاہیے. باقی بھی تمام لوگ جو ہیں وہ آلریڈی انہوں نے جیل گزار چکی ہوئی ہے ایک ایسے جرم کے لیے جو کہ ناکردہ جرم ہے, جو انہوں نے نہیں کیا. تو میرا خیال ہے کہ انصاف ایک لمٹ ہوتی ہے نا, آپ کہاں تک روک سکتے ہیں, کب تک روک سکتے ہیں. میرا خیال وقت آ گیا ہے کہ جی اب انصاف ہونا نظر آئے, اور ہونا نظر بھی آئے. تو میں تو فیل کرتا ہوں کہ جی بہت جلدی, اٹس ڈیفیکلٹ فار می ٹو سے کہ جی 2 دن میں یا 10 دن میں, بٹ بہت جلد شاید کل کی ہیئرنگ میں ہی خان صاحب جو ہیں وہ ان کو انصاف مل جائے انشاءاللہ تعالی. ہماری دعا بھی یہی ہے. نواز شریف صاحب پر مقدمات تھے, مقدمات جتنے بھی فریولس ہوں, جیسے کیسے بھی ہوں, اس پر بھی ہم تنقید کرتے تھے کہ the way وہ مقدمات ختم ہوئے نواز شریف صاحب کے, اس نے پاکستان کے عدالتی نظام پر, نظام انصاف پر ایک اور بڑا سوالیہ نشان پیدا کر دیا. بائیو میٹرک مشینیں ایئرپورٹ پر پہنچ جاتی ہیں, اس تمام ایکویٹل سے پہلے ہائی کمشنر جو ہیں وہ ان کو سی آف کرتے ہیں, امید پاکستان نامی طیارے میں آتے ہیں, اور سب کو معلوم ہوتا ہے فیٹ آف دا کیسز. اب اگر خان صاحب کے خلاف جتنے بھی مقدمات ہیں, آپ جتنا مرضی ان کو کہیں کہ وہ بہت فریولس ہیں, بٹ جو ڈیو کورس آف لا ہے اس کے تھرو ہی نہیں ان کو سیٹل ہونا چاہیے, کیونکہ یہاں پر ڈیمانڈ تو یہ آ رہی ہے کہ عمران خان اڈیالہ جیل سے نکلیں گے, آئیں گے ڈی چوک میں مظاہرین سے خطاب کریں گے, تب ہم گھر جائیں گے.
देखिए, अगर वो आजाद हो जाते हैं तो उनके ऊपर कोई कैद नहीं है कि वो खिताब ना कर सकें। तो एक बड़ी नॉर्मल और नेचुरल सी एक ख्वाहिश है लोगों की, उनके फॉलोअर्स की, उनके परस्तारों की, कि जी वो हमसे खिताब करें तो वो खिताब कर लेंगे। लेकिन हम पूरी तरह आगाह हैं कि जी हमने डील किए बगैर जो है अपने मुकदमात खत्म करवाने हैं। हम ये भी समझते हैं कि ये कोई आसान प्रोसेस नहीं है या एक छोटा प्रोसेस नहीं है, एक लंबा प्रोसेस है। उसके लिए बड़ी स्टेटफस्ट जो है वो आपको जरूरत होती है, स्टेटफस्टनेस की। तो वो हम हैं, एक सवा साल से ज्यादा अरसा हो गया है कि हम ये मुकदमात जो है ये भुगत रहे हैं। और हम इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जब तक ये तमाम मुकदमात खत्म नहीं हो जाते, हम लोग इसको सिर्फ अदालती निजाम के तहत ही खान साहब जो है वो बाहर आएंगे, किसी डील के तहत नहीं आएंगे। जहां नवाज शरीफ साहब का आपने जिक्र किया है, तो वो तो डील के माहिर रहे, वो तो पहले डील करके बाहर गए हुए थे 50 रुपए के श्योरिटी बॉन्ड के ऊपर। 4 साल 2 हफ्ते के लिए गए, 4 हफ्ते के लिए गए थे, 4 साल वो बाहर रहे, किसी ने पूछा नहीं है, लाजमी बात है। लेकिन वो खान साहब का नहीं वो वतीरा, खान साहब का वो पाथ नहीं है, वो रास्ता नहीं है। खान साहब ने कहा था कि मैं अदालती निजाम के जरिए ही अपनी लड़ाई जारी रखूंगा और मैं सुरखरू होके बाहर आऊंगा, और वही इंशाअल्लाह ताला होगा। तो रऊफ हसन साहब, आप लोगों के जो ओवरसीज चैप्टर्स हैं, आर यू डूइंग समथिंग, पुलिंग द स्ट्रिंग्स? क्या चल रहा है? हुकूमत कहती है कि आप लोगों ने कोई करोड़ों डॉलर्स जो है वो लुटा दिए हैं। अमेरिका से कभी ट्वीट आ जाता है, कभी कोई एमपी लेटर लिख देता है, बरतानिया में, कनाडा में, हर जगह आवाज उठाई जा रही है। ये रिचर्ड ग्रेनल का ट्वीट जो है ये कहां से आ गया? अब आप लोग एग्जैक्टली क्या बाहर आप लोगों ने बहुत उधम मचाया हुआ है? ईसा, आपकी तरह मेरी तरह आंखें हैं हमारी, कान हैं हमारे, हमारा दिमाग भी खुदा ने हमें दिया है। हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं, सोच सकते हैं। मेरा ख्याल है कि जो इस दुनिया के बाहर, हमारे मुल्क से बाहर भी जो लोग बसते हैं, उनके पास भी खुदा की ये नेमतें मौजूद हैं, और वो भी सब कुछ देख रहे हैं, सब कुछ सुन रहे हैं, और सोच रहे हैं कि जी इस मुल्क में क्या वहशत तारी की हुई है। तो लाजमी बात है कि जी हमें उसके सिलसिले में कोई कोशिश करने की जरूरत नहीं है। आफ्टर ऑल ये सारा जो कहर है, इसको 8 फरवरी के बाद नहीं है, बल्कि ये तकरीबन 2.25 साल से ये जारी है। तो वो लोग भी दे हैव वेकेंट टू द रियलिटी ऑफ पाकिस्तान, और वो आवाजें जो हैं वो तवातर से आ रही हैं, शिद्दत से आ रही हैं, और लगातार आ रही हैं। तो ये मेरा ख्याल है कि ये मसला, इसमें पीटीआई का वो हाथ नहीं है जो कि लोग सस्पेक्ट करते हैं। ये हमारा जो डायस्पोरा है वो बहुत एक्टिव रहा है। कल पाकिस्तान, दुनिया भर के कैपिटल में, कोई कैपिटल का नाम लें, हजार हाथ तादाद में लोग निकले हैं बाहर, उन्होंने प्रोटेस्ट किया है। कल आप इंटरनेशनल मीडिया देखिए, प्रिंट मीडिया देखिए या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देखिए, हर मीडिया चैनल के ऊपर हमारी ये जो खान साहब की स्टोरी थी, ये लीड स्टोरी के तौर के ऊपर पेश की गई है। आज भी वही चल रहा है, सारा कुछ चल रहा है। तो ये हमारे पास तो पैसा है ही नहीं है जी, हम कहां से पैसा लाएंगे? हर चीज हमारी ब्लॉक हुई हुई है, कोई पैसा भेज भी नहीं सकता पीटीआई को। अगर कोई पैसा आता है बैंकिंग चैनल से या किसी और तरीके से, तो उनकी जो फैमिलीज हैं यहाँ, उनको असॉल्ट किया जाता है, उनको पकड़ा जाता है। तो कोई पैसा वैसा नहीं आया, ना हमारे पास है कि हम स्पेंड करें। ये तमाम का तमाम जो काम हुआ है वो लोगों की अपनी आंखों, अपने कानों की बेसिस के ऊपर हुआ है, और बाकी बहुत एफर्ट किया है पाकिस्तानी डायस्पोरा ने, जो कि खान साहब के मदाह हैं, खान साहब के चाहने वाले हैं, खान साहब के फॉलोअर्स हैं। तो ये इस सारी सूरत हाल में हाउ वुड यू डिस्क्राइब या वुड यू नॉट अप्रिशिएट एक तसादुम का, एक भरपूर किस्म के तसादुम का खदशा था। आर्टिकल 245 फौज को तलब कर लिया गया, और हमने फिर कुछ सीन्स देखे कि कंटेनर्स के ऊपर चढ़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुजाहिरीन हैं उन्होंने गले लगा लिया, सेल्फियां उतार रहे थे वो उनके साथ। तो ये जो था एक खतरा, खदशा, तसादुम, गोली चल जाने का, पाक फौज के और पाकिस्तान के अवाम के आमने सामने आ जाने का, इसमें जो फौज का किरदार है, रोल है, इसको आप अप्रिशिएट करते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिसका खदशा था? देखिए, मैं एक तो खुशाइन समझता हूं इस डेवलपमेंट को। मैं कॉम्प्लीमेंट करता हूं अपने लोगों को, अपने फॉलोअर्स को, अपने एक्टिविस्ट्स को, अपने वर्कर्स को, कि उन्होंने इतनी जनरॉसिटी का मुजाहरा किया है कि उन्होंने जाके फौजी लोगों को गले लगाया है। और क्यों ना लगाएं, हमने कभी इंस्टीट्यूशन को ब्लेम नहीं किया। खान साहब बारहा ये कह चुके हुए हैं कि ये फौज भी मेरी है और ये मुल्क भी मेरा है। तो उसके नाते अगर ये काम हुआ है तो मेरा दिल तो खुश है, बहुत खुश है। और हम चाहेंगे कि ये स्पिरिट जो है, ये बोनमी जो है, ये कंटिन्यू करे, ये बढ़े।
اور اسی بونمی اور اسی اسپرٹ کے کانٹیکسٹ میں یہ بھی چاہوں گا کہ جو صاحب اقتدار لوگ ہیں وہ بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کریں. اور یہ مسئلہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی قسم کی وائلنس ہو, اور انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگی, لیکن ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ مسئلہ جو ہے یہ جلد سے جلد حل ہو. جتنا زیادہ اس کو بلاک کریں گے, جتنا زیادہ یہ لنگر کرے گا, اتنا زیادہ جو ہے ملک کے لیے نقصان دہ ہوگا. جتنا دیکھیے اس وقت ملک پورا لاک ڈاؤن ہے, صحیح, کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہے. ٹوٹل لاس جو ہے ملک کو ہو رہا ہے وہ آپ اس کو خود کیلکولیٹ کر لیجئے. صحیح. رؤف صاحب, جتنا ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا, جس حد تک معاملات ایک بوائلنگ پوائنٹ پر, بلکہ کچھ لوگوں نے تو کہا کہ پارا نے اپنا کنٹینر کو پھاڑ دیا, باہر نکل گیا, ختم ہو گیا, پوائنٹ آف نو ریٹرن. آپ کہہ رہے ہیں کہ بونمی کنٹینیو کرے گی, اداروں میں صاحب اقتدار لوگ بیٹھے ہوئے, وہ اس کے اوپر بات چیت کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن پر نہیں رہے, اب معاملات اس جگہ پر آ گئے ہیں جہاں پر سلجھاؤ ہو سکتا ہے, بیچ بچاؤ ہو سکتا ہے, فائر فائٹنگ ہو سکتی ہے؟ ریاست کے معاملات کبھی پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ نہیں جانے چاہیے. یہ میرا فیتھ ہے, میرا فیتھ ہے. یہ ہمیشہ مارجنز رہتے ہیں, ہمیشہ کیویٹس رہتے ہیں, اور ہمیشہ اگر اسپرٹ موجود ہو, اگر انٹینشنز موجود ہوں, تو اس جو مارجنز ہوتے ہیں ان کو یوز کر کے آپ معاملات کو بہتر کر سکتے ہیں, امپروو کر سکتے ہیں, حل کر سکتے ہیں. میری آج بھی یہی خواہش ہے, یہی دعا ہے, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ جو کچھ ہوا ہے آج کے دن میں یہ خوش آئند ہے, اور آئی ہوپ کہ یہ اسپرٹ جو ہے یہ کل پرسوں اور آنے والے دنوں میں جاری رہے گی. تو then where does the government stand? محسن نقوی وہ تو کہہ رہے تھے, وہ تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں طاقت کا استعمال وہ فورس سے روکنا ہے. خواجہ آصف کہتے ہیں کہ اگر ان کو ہٹانا ہے تو پھر اس کے لیے طاقت کے استعمال کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. تو یہ تو سائیڈ بائی سائیڈ چل رہا ہے, کوئی ایک چھوٹا سا واقعہ بھی بد اعتمادی کو بڑھا سکتا ہے. آپ نے گورنمنٹ کے بارے میں کہا کہ گورنمنٹ کہاں سٹینڈ کرتی ہے, میں کہوں گا ڈاؤن ان the dumps where they belong. باقی رہا جو لوگ ہیں جن کے پاس طاقت ہے, میرا خیال ہے کہ وہ سینسیبل لوگ ہیں, وہ مل بیٹھ کے بات کر کے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی, دونوں طرف ریئلائزیشن ہے. جو جیسا مرضی عیسیٰ صاحب, آپ لفظوں کے ماہر ہیں, تو اس لیے جو بھی آپ استعمال کر لیجئے, میں اس میں کچھ ایڈ نہیں کروں گا. میں فیل کرتا ہوں کہ ایک اسپرٹ کے ساتھ, پازیٹیو اسپرٹ کے ساتھ معاملات کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے اور حل کرنا ہے. بفور آئی ٹیک دس کنورسیشن ٹو اے کلوز, پارٹی کے معاملات, بشرا بی بی, یہ کیا ہوا؟ بڑے بڑے جگادری, بڑے بڑے آپ کے پریزیڈنٹس, سینئر وائس پریزیڈنٹس, چیئرمین, سب کو انہوں نے آؤٹ سمارٹ کر دیا. اس وقت پوری پارٹی پر ایک طریقے سے غلبہ, گرپ, دے آر لکنگ ٹورڈز بشرا بی بی. یہ دو پل میں کیا ماجرا ہو گیا؟ پارٹی وہیں تھی جہاں پہلے تھی, وہیں ہے, کسی قسم کی کوئی چینج نہیں ہے. بشرا بی بی کا پولیٹیکل رول نہیں ہے, وہ ایک اپنا خان صاحب کی میسیجنگ ہے کوئی جو لے کے آئے ہیں, اور بحیثیت ایک بیگم صاحبہ کے انہوں نے اس میں شرکت کی ہے اور اپنا ایک رول پلے کیا ہے. یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلے بھی ہوتا رہا ہے. نصرت بھٹو صاحب نے کیا ہے, بے نظیر صاحبہ نے کیا ہوا ہے, مسز نواز شریف صاحبہ نے کیا ہوا ہے. یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک کہ اس کی بیسس کے اوپر آپ پارٹی کے بارے میں کوئی کنکلوڈ کریں گے. ہمارے باقی لیڈران وہ موجود ہیں اور وہ پارٹی کو چلا رہے ہیں جیسے پہلے چلا رہے تھے. پارٹی از یونائٹڈ بیہائنڈ دی کمانڈ آف عمران خان. وہی لیڈر ہیں, صرف اور صرف وہی لیڈر ہیں پارٹی کے. اینڈ فائنلی یو ڈینائی دس کہ یہ خفیہ ہاتھ ہے جو کنٹرول کر رہا ہے, کوئی کر رہی ہے, سوری, وہ ان کے ذہنوں کی پیداوار ہے, اور یہ ذہن جو ہے اتنے پراگندہ ہیں کہ میں ان کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہوں گا. صحیح. رؤف حسن صاحب بہت بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود تھے.